नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। ये इरफ़ान कुरान के तारुफ़ का 5वां दर्स है। तफ़सीर कुरान बिल कुरान के मुताबिक पहले ज़िक्र कर चुका हूँ। अब एक दूसरी आयत की तरफ वाज़ेह करना चाहता हूँ जो ख़ातमुन नबीयीन है। अब इसके मुतालिक इतना अर्ज़ है कि लफ्ज़ ख़ातिम ख़त्म से बना है, जिसके लुग़वी माने है मोहर लगाना। इस्तिलाह में इसके माना है तमाम करना, ख़त्म करना, बंद करना, क्योंकि मोहर या तो मज़मून के आखिर पर लगती है जिससे मज़मून बंद हो जाता है, या पार्सल बंद होने पर लगती है जब न कोई शय इसमें दाखिल हो सके न इससे खारिज। इसके तमाम होने को ख़त्म कहा जाता है। चुनांचे कुरान शरीफ में ये लफ्ज़ दो मानों में इस्तेमाल होता है। चुनांचे अल्लाह ताला का इरशाद है, ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम वला समइहिम, सूरत बक़रा। अल्लाह ताला ने इन कुफ़ार के दिलों और खानों पर मोहर लगा दी। दूसरी आयत में है, अल यौम नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम व तुकल्लिमुना ऐदिहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून, पारा 23वां और रुको 3। यानी हमने उनके मुँह पर मोहर लगा देंगे और हमसे इनके हाथ को लेंगे और उनके पाँव भी जो है ना उन पर गवाही देंगे जो वो काम करते थे। तीसरी आयत में है, फ़इन यशा अल्लाहु यख्तिमु अला क़ल्बिक, ये पारा 25 है और रुकू 4 है। तो अगर अल्लाह चाहे तो आपके दिल पर रहमत और हिफाजत का मुहर लगा दे। चौथी आयत मुबारक में है, वयस्क़ून मिन रहीक़िन मख़्तूमिन ख़ितामुहु मिस्क, पारा 30 रुको 8। तुम्हारे लिए शराब पिलाए जाएंगे जो मुहर की हुई हो, इसके मुहर मुश्क पर है। इन जैसी तमाम आयतों में ख़त्म बमानाए मुहर फरमाया गया है कि जब कुफ़ार के दिल और कान पर मुहर लग गई तो न बाहर से वहाँ ईमान दाखिल हो और न वहाँ से कुफ़र बाहर निकले। यूँ ही जन्नत में शराबन तहूरा ऐसे बर्तनों में पिलाई जाएगी जिन पर हिफाजत के लिए मोहर है, ताकि कोई तोड़ कर न बाहर से कोई आमेज़श कर सके न अंदर से कुछ निकाल सके। अब अल्लाह ताला फरमाता है, मा खाना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व ख़ातमुन नबिय्यीन। ये पारा 22 है और रुको दूसरी रुको है। इस जगह ख़ातिम के माना उर्फ़ी माना में इस्तेमाल हुआ है, यानी आखिरी और पिछला नबी। अब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी को नबूवत मिलना नामुमकिन है। इस माना को तायीद हस्ब ज़ैल आयात से होती है और इन आयातों से मालूम होता है कि हुज़ूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं। अल्लाह ताला का इरशाद मुबारक है, अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती, मैंने तुम्हारे लिए दिन मुकम्मल कर दिया और अपनी नेमत तुम पर पूरी कर दी। दूसरी आयत में है, सुम्मा जाअकुम रसूलुन मुसद्दिक़ुल लिमा मअकुम लतुमिनुन्न बिही व लतंसुरुन्नह, ये पारा 3 और रुको 17। फिर तशरीफ़ लाए तुम्हारे पास वो रसूल जो तुम्हारी किताबों की तस्दीक़ करे तो तुम सब नबी उन पर ईमान लाओ और उनकी मदद करना। तीसरी आयत में है, वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल क़द खलत मिन क़ब्लिहिर रुसूल, ये पारा 14 है और रुको 6 है। मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, इनसे पहले रसूल गुज़र चुके हैं। चौथी आयत में, फ़कैफ़ा इज़ा जिअना मिन कुल्लि उम्मतिन बिशहीदिन व जिअना बिका अला हाउलाइ शहीदा, पारा 14 और रुको 6। तो कैसी होगी जब हम हर उम्मत से एक गवाह लाएंगे और ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन सब पर तुम गवाह और निगहबान लाएंगे। इन आयात से 3 बातें मालूम हुई। एक ये कि हुज़ूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन मुकम्मल है, और दिन की मुकम्मल हो
چکنے کے بعد کسی نبی کی بشارت یا خوشخبری نہیں دیتے اور پچھلے نبی کی تصدیق ہوں، یہ نہیں ہے۔ آئندہ بشارت اگر آپ کے بعد کوئی اور نبی ہوتا تو اس کی بشیر بھی ہوتی۔ تیسرا یہ کہ آپ سارے پیغمبروں اور ان کے امتوں پر گواہ ہوں گے، لیکن اگر کوئی نبی حضور کا گواہ یا حضور کی امت کا گواہ نہیں، جن سے معلوم ہوا کہ آپ کے بعد کوئی نبی نہیں۔ چوتھا یہ کہ ساری نبی آپ سے پہلے گزر چکے، کوئی باقی نہ رہا۔ اب ایک اعتراض وارد ہوتا ہے کہ خاتم النبیین کا معنی ہے 20 سے افضل، جیسے کہا کرتے ہیں فلان شخص خاتم الشعراء یا خاتم المحدثین ہے۔ اس کا معنی یہ نہیں کہ شاعروں یا محدثین میں آخری شاعر یا آخری محدث ہے، بلکہ معنی یہ ہے کہ محدثوں میں افضل ہیں۔ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا انت خاتم المہاجرین، تم مہاجرین میں خاتم یعنی افضل ہو، نہ یہ معنی کہ آخری مہاجر ہو، کیونکہ ہجرت تو قیامت تک جاری رہے گی، لہٰذا آپ کے بعد نبی آ سکتے ہیں، یہ اعتراض ہے۔ ہاں آپ ان سے افضل ہیں اور خاتم النبیین کے معنی یہی ہے، تو اس کا جواب یہ قائرین کرام کے خدمت میں پیش کیا جاتا ہے، وہ یہ ہے کہ خاتم ختم سے بنا ہے، جس کا معنی افضل نہیں، ورنہ ختم اللہ علی قلوبہم کے معنی یہ ہوتا کہ اللہ تعالیٰ نے کافروں کے دل افضل کر دیے۔ جب ختم میں افضلیت کے معنی نہیں تو خاتم میں جو اس سے مشتق ہے یہ معنی کہاں سے آ گئے؟ لوگوں کو کسی کو خاتم الشعراء کہنا مبالغہ ہوتا ہے، گویا اب اس شان کا شاعر نہ آئے گا۔ کہاں کرتے ہیں کہ مکان پر شعرگوئی ختم ہوگی۔ رب تعالیٰ کا کلام مبالغہ اور جھوٹ سے پاک ہے، جھوٹ سے پاک ہے۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان مہاجرین میں سے جنہوں نے مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کی آخری مہاجر ہیں، کیونکہ ان کی ہجرت فتح مکہ کے دن ہوئی اور جس کے بعد یہ ہجرت بند ہو گئی، لہٰذا وہ بھی خاتم کے آخر معنی آخر ہیں۔ سرکار نے فرمایا لا ہجرت بعد اليوم، آج کے بعد اب مکہ سے ہجرت نہ ہوگی۔ اگر وہ خاتم کے معنی افضل ہو تو لازم آئے گا کہ حضرت عباس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی افضل ہو جائے گا، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی مہاجر ہیں۔ دوسرا اعتراض، اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں تو پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کیوں آپ کے بعد آئیں گے؟ آخری نبی کے بعد کوئی نبی نہیں چاہیے۔ جواب اس کا یہ ہے کہ آخری نبی کا معنی یہ ہے کہ آپ کے زمانہ یا آپ کے بعد کوئی نبی باقی نہ رہے۔ آخری اولاد کے معنی یہ ہے کہ پھر کوئی بچہ پیدا نہ ہو، یہ کہ پچھلے سب مر جائیں۔ نیز حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا تشریف لانا اب نبوت کی حیثیت سے نہ ہوگا، بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی کی حیثیت سے ہیں، یعنی وہ اپنے وقت کے نبی ہیں اور اس وقت کی امتی۔ جسے کوئی جج دوسرے جج کے کچہری میں گواہی دینے کے لیے جائے تو وہ اگرچہ اپنے علاقہ میں جج ہے مگر اس علاقے میں وہ گواہ ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے علاقہ میں ان کے دین کی نصرت و مدد کرنے کے لیے تشریف لائیں گے۔ اب آخری معنی سے انکار کرنا متواتر یعنی تواتر کا انکار ہے۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساری صفات کو ماننا ایمان کے لیے ضروری ہے، جیسے کہ حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہیں، رسول ہیں، شفیع المذنبین ہیں، رحمت للعالمین ہیں، ایسے وہ خاتم النبیین یعنی آخری نبی بھی ہیں۔ جس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا ماننا ضروری ہے، اسی طرح خاتم النبیین کا ماننا بھی ضروری ہے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔